दोस्तों आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के 10 ऐसे ड्रामों की जिनमें जिंदगी गुजारने के तौर तरीकों को दिखाया गया है। या यूं कहिए तो जरा ज्यादा आसानी हो जाएगी कि आज हम पाकिस्तान के मजहबी मौजुआत पर बनने वाले 10 ड्रामों की बात करेंगे। अगर आप ड्रामे देखने का शौक रखते हैं तो आपको इन 10 ड्रामों को लाजमी देखना चाहिए। तो दोस्तों मेरा नाम रिजवान यूसुफ भट्टू है और मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल पुल सिरात। दोस्तों पुल सिरात इस्लामी मौजू पर बनने वाला एक बहुत ही बेहतरीन पाकिस्तानी ड्रामा है। इस ड्रामे की कहानी एक गरीब घराने से ताल्लुक रखने वाली एक लड़की के गिर्द घूमती है, जिसकी एक ऐसे लड़के से शादी हो जाती है जो कि एक आजाद ख्याल का और बिल्कुल ही मजहब से दूर होता है। तो इस ड्रामे की कहानी दोनों मियाँ बीवी के अकायद के गिर्द घूमती है। इसके अलावा इस ड्रामे में हलाल और हराम कामों के बारे में भी बताया गया है कि कौन सी चीजें इंसान को सुकून देती हैं और कौन सी चीजें इंसान की जिल्लत का बायस बनती हैं। ड्रामे की मेन कास्ट में फहद मुस्तफ़ा, आयशा खान, सना अस्करी और इजाज असलम शामिल हैं। ड्रामा सीरियल पुल सिरात को कैसरा हयात ने लिखा है जबकि बाबर जवेद ने डायरेक्ट किया है और ये ड्रामा एयरवाइज डिजिटल पर ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल पारसा। दोस्तों ड्रामा सीरियल पारसा पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का बनाया गया एक बहुत ही बेहतरीन इस्लामी ड्रामा है। इस ड्रामे को आवाम की जानब से बहुत ज्यादा पसंद किया गया था। ये ड्रामा दरअसल बच्चों की तरबियत के मौजू पर बनाया गया था। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी मुसलमान लड़की के गिर्द घूमती है जो अपने ही हमसाये में रहने वाले एक ईसाई लड़के से मोहब्बत कर लेती है, क्योंकि दोनों के वालिदैन की आपस में गहरी दोस्ती होती है। तो ड्रामा बहुत ही मजे का है और यूनिक स्टोरी है। आपको ये ड्रामा लाजमी देखना चाहिए। ड्रामे में आयशा खान, एहसन खान, अदनान सदीकी और ख्याम सरहदी जैसे अदाकारों ने मरकजी किरदार निभाए हैं। इस ड्रामे की कहानी मशहूर उर्दू नावल निगार बुशरा रहमान के नावल से ली गई है। इस ड्रामे को सिराजुल हक ने डायरेक्ट किया था और ये ड्रामा हम टीवी पर 2010 में ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल एक पल। दोस्तों वो एक ही ऐसा लम्हा होता है जो इंसान को गहरी नींद से उठाकर रोशनी और हाय रास्त की तरफ ले जाता है। ड्रामा सीरियल एक पल का मौजू यही है। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसे जोड़े के गिर्द घूमती है जो कि दुनिया की रंगीनों में खोए होते हैं, लेकिन फिर उनका ऐसा दिल बदलता है कि इनको जिंदगी की हकीकत के बारे में पता चलता है और फिर ये पूरी तरह से मजहबी हो जाते हैं। ड्रामे की मेन कास्ट में दानिश तैमूर, सुंबल इकबाल, अरीज फातिमा और अफान वहीद शामिल हैं। इस ड्रामे को सरवत नजीर ने लिखा है जबकि सिराजुल हक ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है और इस ड्रामे को 2014 में हम टीवी पर ऑन एयर किया गया था। ड्रामा सीरियल शनाख्त। दोस्तों ड्रामा सीरियल शनाख्त अपने वक्त का एक मशहूर ड्रामा था। आपको लाजमी एक बार इस ड्रामे को देखना चाहिए। ड्रामा सीरियल शनाख्त की कहानी कुर्रतुल ऐन नामी एक नौजवान लड़की के गिर्द घूमती है जो कि एक दीनदार और एक बाअमल मुसलमान होती है और उसे इस हद तक इस्लाम को फॉलो करने पर अपने खानदान के अफराद की तरफ से सख्त तनकीद का और सख्त एतराजात का सामना करना पड़ता है। खास तौर पर उसकी लिबरल सोच रखने वाली माँ की तरफ से उसे काफी सारे ताने दिए जाते हैं। कुर्रतुल ऐन को अपने कजन से मोहब्बत होती है, उससे शादी करना चाहती होती है, लेकिन उसका कजन उसको उसके मजहबी अकायद की वजह से उससे दूर रहने का कहता है। ड्रामे में इंटरेस्टिंग मोड़ तब आता है जब उसका कजन हाशिम कुर्रतुल ऐन की बजाय उसकी छोटी बहन कशफ के लिए रिश्ता भेजता है। कशफ इनकार कर देती है तो हाशिम इंग्लैंड चला जाता है, जहाँ उसकी दोस्ती एक रूहान नामी लड़के से होती है। रूहान की दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता हाशिम को जिंदगी और मजहब के बारे में उसका रवैया बदल देती है। ड्रामे की मेन कास्ट में नूरुल हसन रिजवी, माया अली, फहद मिर्जा और मुनीब भट्ट शामिल हैं। ड्रामे को अमना नवाज ने खुद ही लिखा था और खुद ही डायरेक्ट किया था और ये ड्रामा 2014 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल अल्लाह फल्लाह और इंसान। दोस्तों अल्लाह फल्लाह और इंसान एक सुपरहिट ड्रामा था और इस ड्रामे ने अवाम में खूब पजीराई हासिल की थी। जहाँ इसकी स्टोरी लाइन यूनिक थी, वहाँ इस ड्रामे के किरदार भी अपनी मिसाल आप थे। अल्लाह फल्लाह और इंसान ड्रामे की कहानी की बात की जाए तो इसमें 5 बिल्कुल मुख्तलिफ बैकग्राउंड से ताल्लुक रखने वाले लोगों और उनके अल्लाह पर यकीन के गिर्द घूमता है और इस ड्रामे में ये सबक दिया जाता है कि किस तरह अल्लाह मेहनत और सब्र करने वालों को अपने इनामात से नवाजता है। जब ये ड्रामा ऑन एयर हुआ था तो इसने रेटिंग के मामले में भी तमाम ड्रामों को पीछे छोड़ दिया था और अगर इस ड्रामे की कास्ट की बात की जाए
جس میں مکال ذوالفقار، کوی خان، کبرا خان، اشنا شاہ، عمران اشرف، شہزاد شیخ، ثنا فخر، عثمان پیرزادہ، فرحان علی آغا اور نور الحسن کے علاوہ اور بھی بہت سارے بڑے اداکار شامل تھے۔ تو اس ڈرامے کو لازمی دیکھیں۔ معروف ناول نگار کیسر حیات اس ڈرامے کی رائٹر ہیں، جبکہ احسن تالش نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2017 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل میں عبدالقادر ہوں۔ دوستو، میں عبدالقادر ہوں پاکستان کے سب سے بہترین ڈراموں میں شمار ہوتا ہے، اور اس ڈرامے کو نہ صرف پاکستان میں دیکھا گیا بلکہ پوری دنیا نے اس ڈرامے کو دیکھا اور پسند بھی کیا۔ انڈیا نے بھی اس ڈرامے کو اپنے 2 چینلز پر آن ایئر کیا۔ ڈرامے کی کہانی کی بات کی جائے تو اس ڈرامے کی کہانی عبدالقادر نامی ایک نوجوان کے گرد گھومتی ہے، جو کہ ایک آزاد خیال لڑکا ہوتا ہے، اور پھر اس کی زندگی میں کچھ ایسے حالات و واقعات پیدا ہوتے ہیں اور وہ یوں بدلتا ہے کہ بالکل ہی مذہبی ہو جاتا ہے اور اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے۔ اس ڈرامے میں فہد مصطفیٰ نے عبدالقادر کا کردار نبھایا ہے۔ اس کردار نے تو راتوں رات فہد مصطفیٰ کو ایک سپر سٹار بنا دیا تھا۔ اس ڈرامے میں فہد مصطفیٰ نے ایکٹنگ بھی بہت کمال کی تھی۔ اس ڈرامے کی دیگر مین کاسٹ میں فیصل قریشی، آمنہ شیخ، علیشبہ یوسف، ثنا عسکری، صبا حمید اور آصف رضا میر شامل ہیں۔ ثروت نذیر اس ڈرامے کی رائٹر ہیں، جبکہ بابر جاوید نے اس ڈرامے کو لکھا تھا، اور یہ ڈرامہ 2010 میں ہم ٹی وی کی سکرین کی زینت بنا تھا۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 1۔ خدا اور محبت کا شمار پاکستان کے سب سے بہترین ڈراموں میں شمار ہوتا ہے۔ اس ڈرامے نے ہر طرف آگ لگائے رکھی تھی، اور اس کی وجہ تھی اس ڈرامے کی دل کو چھو جانے والی سٹوری اور اداکاروں کی جانب سے کی جانے والی بہترین اداکاری۔ یہ ایک مذہبی ڈرامہ تھا۔ ڈرامے میں عشق حقیقی اور عشق مجازی کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے دکھایا گیا تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک آزاد خیال لڑکے کے گرد گھومتی ہے، جس کو غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والی ایک مولوی کی لڑکی سے پیار ہو جاتا ہے، اور پھر وہ خود ایک مذہبی انسان بن جاتا ہے۔ تو ڈرامے کی کہانی بہت ہی اچھی ہے۔ عمران عباس اور سعدیہ خان نے اس ڈرامے میں مرکزی کردار نبھائے تھے۔ دیگر مرکزی کاسٹ میں فردوس جمال، احمد جہزیب، سلمان شاہد، شفقت چیمہ، خالد بٹ، محسن گیلانی، فضیلہ قاضی، فرح شاہ، مریم شفیع، مونا شاہ اور حسن عباس نقوی شامل ہیں۔ حاشر ندیم نے اس ڈرامے کو لکھا تھا، اور سید وجاہت حسین نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا تھا، اور یہ ڈرامہ 2011 میں جیو ٹی وی پر آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل الف۔ دوستو، الف ڈرامے کو بھی عوام کی جانب سے بھرپور پذیرائی ملی تھی، اور اس کو بھی عوام کی طرف سے بہت پسند کیا گیا تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی بالکل یونیک ہے۔ اس ڈرامے میں قلب مومن کی زندگی کا سفر دکھایا جاتا ہے، جو کہ پہلے دنیا کی رنگینیوں میں کھویا ہوا ہوتا ہے، لیکن بعد میں اس کی زندگی میں کچھ ایسے حالات و واقعات پیدا ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد قلب مومن اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے۔ تو اس کی کہانی بہت ہی اچھی ہے، اور اس کی کاسٹ بھی بہت ہی کمال کی ہے۔ حمزہ علی عباسی اور سجل علی نے مرکزی کردار نبھائے ہیں، اور اگر دیگر کاسٹ کی بات کی جائے تو اس میں حسن خان، کبرا خان، منظر صہبائی، عثمان خالد بٹ اور سلیم مراج جیسی کاسٹ دیکھنے کو ملتی ہے۔ اور اس ڈرامے کو پاکستان کے ساتھ ساتھ ترکی میں بھی شوٹ کیا گیا تھا۔ نامور ناول نگار عمیرہ احمد نے اس ڈرامے کو لکھا ہے، جبکہ حسیب حسن نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2019 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد۔ ہم ٹی وی کا ڈرامہ شہرزاد اپنے وقت کا ایک ہٹ ڈرامہ تھا۔ عوام نے اس کی سٹوری لائن کو بہت پسند کیا تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی شہرزاد نامی ایک آزاد خیال نوجوان لڑکی کے گرد گھومتی ہے، جو کہ اپنا سارا وقت دنیاوی کاموں میں لگا دیتی ہے، لیکن بعد میں اس کی زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کی رضا کے آگے جھک جاتی ہے اور اللہ کی طرف رجوع کر لیتی ہے۔ تو کہانی بہت ہی اچھی ہے، آپ اسے یقیناً دیکھنا پسند کریں گے۔ ڈرامے کی کاسٹ کی بات کی جائے تو اس میں شہرزاد کا کردار مائرہ خان نے نبھایا ہے، اور ان کے ساتھ مکال ذوالفقار، موہب مرزا، سمینہ پیرزادہ، منشا پاشا، سہیل ہاشمی، ثنا جاوید، طارق نیازی، رفعت حمیرہ چنہ، نادیہ افغان اور منور سعید جیسے اداکار شامل ہیں۔ اس ڈرامے کو عمیرہ احمد نے لکھا تھا، جبکہ سرما سلطان کھوسر نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل میری ذات ذرائع بے نشان۔ میری ذات ذرائع بے نشان پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کے بیسٹ ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس کی سٹوری بہت ہی کمال کی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک عورت کے گرد گھومتی ہے جس پر زنا کا غلط الزام لگایا جاتا ہے، اور بعد میں اس خاتون کی دوسری شادی سے پیدا ہونے والی بیٹی کی اسی خاندان میں شادی ہو جاتی ہے۔
जिस घर में उस पर इल्जाम लगाया जाता है और फिर इस खतून की बेटी को अपनी मां के मासी के बारे में पता चलता है। तो इस तरह एक इल्जाम से दो नस्लें मुतासर होती हैं। ड्रामे की कास्ट में समीम मुमताज, फैसल कुरैशी, अदनान सदीकी, सरवत गिलानी, इमरान अब्बास और समीना पीरजादा शामिल हैं। उमर अहमद के लिखे इस ड्रामे को बाबर जवेद ने डायरेक्ट किया था और ये ड्रामा 2009 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ था। तो दोस्तों, ये हैं वो 10 सुपरहिट पाकिस्तानी ड्रामे जिनमें मजहबी मौज़ूआत को लेकर कहानी को बनाया गया था। तो ये ड्रामे न सिर्फ सबक आमोज हैं, बल्कि ये ड्रामे अपनी स्टोरी की वजह से और इन ड्रामों में की गई अदाकारों की एक्टिंग की वजह से ये ड्रामे बहुत ही बेहतरीन हैं और इन्हें आवाम ने बड़ी तादाद में देखा भी है और इसे पसंद भी किया है। तो दोस्तों, आपने इन 10 ड्रामों में से कौन से ड्रामे पहले ही देख रखे हैं और कौन से देखना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताइए। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज।